Audio Jungle. Audio Jungle. इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। हो गया उसके प्राइवेट पार्ट्स यानी उसके जो प्राइवेट अज़ात है उनके ऊपर भी तुमने तशद्दुद करके टेस्टिकुलर डैमेज किया। मैं तो ये देख के रिपोर्ट मैं आपको बता नहीं सकती कि ये हम जैसे डॉक्टर्स जो हर वक्त इन चीजों से हमारा भी दिल दहल गया कि एक कारकुन स्पेशल चाइल्ड जो कि किसी मेरे ख्याल में उसने जिंदगी में किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया, उसकी वीडियोस चल रही हैं सोशल मीडिया के ऊपर, उससे जो किया गया। पहले मैं ये चाहता हूं कि डॉक्टर साहिबा आपको पोस्टमार्टम रिपोर्ट से बताएं कि उससे हुआ क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ज़िले शाह के बारे में थोड़ा सा बताती चली जाऊं। मेरे हलके का ये बच्चा था और 10 साल से जिस वक्त से मैं उस हलके में गई हूँ वो हमेशा हमारे साथ खान साहब की तस्वीरें लेके झंडे लेके हर वक्त तो बिल्कुल खान साहब का शदाई था। और जब से यहाँ पिछले 1.5 माह से ये बाहर बैठा होता, मेरी उससे रोज़ाना मुलाकात होती। एक सादा लॉ इंसान, इससे कभी किसी को कोई नुकसान नहीं दिया, कभी किसी को कोई तकलीफ नहीं दी, हमेशा प्यार से वो बात करता था, सबके साथ वो मिलता जुलता था। उस बच्चे के ऊपर इतना जुल्म और तशद्दुद हुआ। जब मैंने ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट पढ़ी तो मेरा दिल दहल गया कि ये जिन लोगों ने ये जुल्म किया, क्या इनके घर बाल बच्चा नहीं, औलाद नहीं है जिन्होंने इस बच्चे के ऊपर इतना जुल्म किया। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट है मेरे पास जो डिटेल, इसमें उसको 26 इंजरीज थी, यानी एक इंसान को 26 इंजरीज, 26 तशद्दुद के निशानात थे उसके जिस्म के ऊपर। सबसे अहम जो था वो था कि उसके सर के ऊपर बाकायदा किसी ब्लंट इंस्ट्रूमेंट यानी किसी डंडे से उसको जोर से उसके सर पे मार के उसका ये जो टेम्परल बोन, साइड की बोन होती है, इसका फ्रैक्चर होके और उसका इंट्राक्रेनियल हेमरेज यानी दिमाग के अंदर उसके खून बहना शुरू हो गया था। उसके साथ उसके जो जिस्म के ऊपर उन्होंने तशद्दुद किया, खास तौर पे पेट के एरिया में, तो उसकी वजह से उसकी तिल्ली और उसका जो जिगर था वो भी फट गया और उसकी वजह से इंटरनल हेमरेज शुरू हो गई। और जो चौथी सबसे आखिरी जो 26वीं इंजरी है वो सबसे ज्यादा तकलीफ है। वो बेचारा पहले ही तुमने उसको मार डाला, उसके बाद उसके सर पे इंजरी करके उसके जिस्म के ऊपर उसकी तिल्ली भी फाड़ दी, उसकी वो क्या कहते हैं ब्लंट इंजरी की वजह से उसका लिवर भी रप्चर हो गया। उसके प्राइवेट पार्ट्स यानी उसके जो प्राइवेट अज़ात है उनके ऊपर भी तुमने तशद्दुद करके टेस्टिकुलर डैमेज किया। मतलब इससे ज्यादा तुम किसी इंसान पे क्या तशद्दुद कर सकते हैं। मैं तो ये देख के रिपोर्ट मैं आपको बता नहीं सकती कि ये हम जैसे डॉक्टर्स जो हर वक्त इन चीजों से हमारा भी दिल दहल गया कि ये एक इंसान के ऊपर, और वो भी एक ऐसा सादा लॉ इंसान, उसके ऊपर इतना ज्यादा तशद्दुद किया। मेन कॉज जो उसकी डेथ की थी वो ये था कि उसके ब्रेन के अंदर, जो उसके दिमाग के अंदर जो हेमरेज हो गया यानी खून निकलना शुरू हो गया, और जो तिल्ली और उसके जिगर से जो खून निकला उसकी वजह से वो बेचारा बच्चा जो है वो अल्लाह को प्यारा हो गया। जी शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। ये चाहता कि आप पहले ये समझ लें, फिर से मैं ये बताना चाहता हूं, वो स्पेशल चाइल्ड था। वो एक क्यों उससे सारे प्यार करते थे, क्यों, और उसकी जरा वीडियोस देख लें, सारे सोशल मीडिया पे उसकी वीडियोस चल रही हैं। उस तरह के इंसान से ये तशद्दुद करना, मैं सोचता रहा हूं कि अल्लाह हम किधर पहुंच गए हैं, या हम किधर तक गिर चुके हैं। क्या एक कौम इस तरह की चीज की इजाजत दे, और क्या अल्लाह की बरकत आ सकती है उस कौम पे? जब इस तरह का जुल्म होता है कौम पे, और वो कौम जुल्म को सह जाती है और अपने आप को बचाती है कि अच्छा मेरे ऊपर ये जुल्म ना हो जाए। जिस तरह जानवर नहीं होते कि वो देख रहे हैं कि शेर ने आके एक जानवर को पकड़ लिया, बाकी सारे जान बचा के भाग जाते हैं। हम भी वो फैसला कर लें कि जानवरों का माशरा है या इंसानों का माशरा है। इंसान का माशरा इंसाफ अमर बिल मारूफ पे खड़ा होता है। वो जुल्म का मुकाबला करता है जिसको जहाद कहते हैं।
کیونکہ جب وہ ظلم کا مقابلہ نہیں کرتا تو حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل جائے گا، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ یہ ہمارے نظام کے اوپر یہ جو ڈاکٹر صاحبہ نے ابھی پڑھ کے سنایا ہے، میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ یہ سب آپ سمجھ لیں، اگر ایک قوم اس کے اوپر اپنی آواز بلند نہیں کرے گی، اور جو کمزور ترین جہاد ہے کہ زبان سے اس کے خلاف نہیں بولے گی، تو یہ قوم کو جینے کا حق نہیں دیتا اللہ۔ وہ قرآن میں کہتا ہے کہ میری زمین پہ نکل کے دیکھو کتنی قومیں میں نے تباہ کی جو میرے حکم پہ نہیں چلی۔ ہم تباہی کا راستہ ہے یہ ہمارا۔ یہ جو پاکستان سے ہو رہا ہے، میں نے ہوتا ہوگا دہشت گردوں سے، شاید ملک کے غداروں سے، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہوں، میں نے اپنی زندگی میں کبھی اس طرح کے واقعہ نہیں دیکھے کہ پہلے ایک کارکن ہے، پھر وہ اسپیشل چائلڈ ہے، اور پھر وہ کوئی کسی قسم کا زندگی میں اس نے کسی سے لڑائی تک نہیں کی، اس سے یہ تشدد کیا جائے۔ اور تشدد کیا کیا؟ سر بھی اس کا، انہوں نے کہا کہ اندر سے خون نکلنا شروع ہو گیا، اس کا جو جگر ہے اور جو اس کی جو پتا ہے اس کو انہوں نے اس طرح مارا بے دردی سے، وہ اندر سے خون نکلنا شروع ہو گیا۔ لیکن اس کے پرائیویٹ پارٹس، یعنی اس کے اوپر تشدد کیا ہوا۔ میں ایک اور قرآن کی آیت ہے، اللہ کہتا ہے کہ انسان کو کہ میں نے تمہیں اشرف المخلوقات بنایا، سب سے عظیم مخلوق، جو انسان کا درجہ فرشتوں سے بھی اوپر چلا جاتا ہے۔ اگر انسان اللہ کے حکم پہ چلے وہ فرشتوں سے اوپر چلا جاتا ہے، لیکن وہی قرآن میں لکھا وہ جب وہ گرتا ہے وہ جانوروں سے بھی نیچے چلا جاتا ہے۔ جانور بھی یہ نہ کریں۔ اور یہ جو ہمارے اوپر، جب سے میں یہ دیکھا ہے، ایک آدمی جب سے آیا ہے اس کو ایک پوزیشن پہ لگایا ہے، میں نام نہیں لیتا کیونکہ پھر سینسر ہو جائے گا، اس کو بھی پتا ہے، قوم کو بھی پتا ہے وہ کون ہے، جو اس نے ظلم کرنا شروع کیا سیاسی کارکنوں پہ۔ ایکسپرٹیز تھی اس کی کاؤنٹر ٹیررزم، دہشت گردوں سے کچھ کرتا تھا، لیکن میں سوچتا ہوں کہ وہ دہشت گردوں سے بھی یہ جو کرتا ہوگا یا جن کے اوپر شک ہوگا کرتا ہوگا، تو وہ کتنی نفرت پھیلی ہوگی ان علاقوں کے اندر۔ تو یہ جب سے وہ آیا، پہلے ہم نے شہباز گل کا، پہلے ہم مانے ہی نہ کہ شہباز گل سے یہ ہوا، وہ شہباز گل ابھی تک ٹھیک نہیں ہوا، جو انہوں نے اس کے اوپر تشدد کیا ہے۔ ایک یونیورسٹی پروفیسر پاکستان آتا ہے، چھوڑ کے ملک کے لیے ایک خواب دیکھ کے آتا ہے، اس کو جو انہوں نے ننگا کر کے اور جو اس کے اوپر تشدد کیا وہ ابھی تک ٹھیک نہیں ہے۔ کون سا وہ دہشت گرد تھا؟ پھر اعظم سواتی سے جو کیا انہوں نے، یعنی ہم اگر قوم یہ چیزیں بھول جائیں گی، ایک دن آپ کا بھی وقت آ جائے گا۔ ایک سینیٹر 75 سال کا آدمی، اس کو صرف ایک ٹویٹ کرنے پہ اوپر کے باجوہ صاحب شکریہ این آر او 2 کا، کون سے دنیا کے ملک کے اندر یہ جرم ہے کہ شکریہ باجوہ صاحب این آر او 2 کا؟ لیکن وہ کوئی سپر کنگ، کوئی فرعون کہ کسی کی جرت پڑ گئی، رات کو اس کو مارا، پوتیوں کے سامنے اس کو 3 بجے آ کے گھر میں تشدد کیا، پھر اس کو اٹھا کے لے کے گئے اور نامعلوم افراد کے حوالے کیا جنہوں نے ننگا کر کے اس کے اوپر تشدد کیا۔ اور